बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, माह रमज़ान अपनी पूरी रहमत व बरकत के साथ चल रहा है और इस महीने में हमारे नौजवान नस्ल बरकत हासिल करने के बजाय गुनाहों में डूबे हुए हैं। उनकी आदत बन चुकी है कि वो सारी सारी रात जागते रहते हैं। कोई क्रिकेट देखता है तो कोई मोबाइल फ़ोन या कोई मूवी देखता है, और इसी तरह जब सहरी का वक्त होता है तो ये लोग सहरी करके रोज़ा रखते हैं और फजर की नमाज अदा करने के बाद ये लोग सो जाते हैं। तो दोस्तों, जो लोग सहरी के बाद सो जाते हैं वह हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का बयान ज़रूर सुन लें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ये वीडियो शुरू होने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि लाइक करने से ये वीडियो वायरल हो जाती है। तो दोस्तों, हदीस पाक में है कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की मशहूर रिवायत है कि जब मुअज्जिन फजर की आज़ान देकर खामोश हो जाता है, सुबह की रोशनी फैलने लगती है, तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम खड़े हो जाते हैं और 2 रकात सुन्नत फजर अदा करते हैं और उसके बाद अपनी दाहिनी करवट पर सो जाते, यहाँ तक कि मुअज्जिन अकामत की इजाज़त हासिल करने के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पास आता, तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम नमाज के लिए मस्जिद तशरीफ़ ले जाते हैं। और हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फ़जर की नमाज के बाद सूरज निकलने तक ज़िक्र खुदा में लगे रहने से रिज़्क़ में बरकत होती है। और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बयान करती है कि मैं सुबह के वक्त सोई हुई थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मेरे पास से गुज़रे, तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने मुझे जगाया और फरमाया कि बेटी उठो और अपने रब की तरफ से रिज़्क़ की तक़सीम में शामिल हो जाओ और लापरवाह लोगों की आदत न बनाओ। और अल्लाह तबारक व तआला सुबह सादिक से लेकर सूरज निकलने तक लोगों का रिज़्क़ तक़सीम करता है। और हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि रिज़्क़ हासिल करने के लिए सुबह सादिक से सूरज निकलने तक मत सोया करो। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि उस वक्त 70 मरतबा तस्बीह व तकबीर और इस्तिग़फ़ार करने से रिज़्क़ में बरकत होती है। और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत है कि ज़मीन की सतह पर किए जाने वाले 3 कामों की वजह से ज़मीन अपनी तकलीफ़ का इजहार करती है। नंबर 1, किसी का नाहक खून बहाने से। नंबर 2, वो गुस्ल जो ज़िना जैसे बुरे काम के बाद किया जाए। नंबर 3, सूरज निकलने से पहले सोने से। हज़रत अबू वाइल फरमाते हैं कि हम सुबह की नमाज़ पढ़ने के बाद हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ गए और दरवाजे से सलाम किया, तो उन्होंने हमें इजाज़त दे दी, मगर हम थोड़ी देर दरवाजे के साथ ठहरे रहें तो एक बाधी आई और उसने कहा कि तुम अंदर क्यों नहीं दाखिल हो रहे हो। तो फिर हम अंदर दाखिल हो गए तो देखा कि हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसऊद बैठे हुए हैं, तस्बीह पढ़ रहे हैं। और उन्होंने फरमाया कि तुम्हें किस चीज़ ने अंदर आने से रोका जबकि तुम्हें इजाज़त दे दी गई थी। तो हमने कहा कि हजरत कोई बात नहीं, सिवाय इसके कि हमने ख्याल किया कि शायद घर वालों में से कोई सो रहा होगा। इस पर हज़रत अब्दुल्लाह ने फरमाया कि तुमने इब्ने उम्मे अबद के घर वालों के बारे में गफलत का गुमान किया। रावी कहते हैं कि फिर हज़रत अब्दुल्लाह ने तस्बीह पढ़ना शुरू कर दी, यहाँ तक कि ख्याल हुआ कि सूरज निकल गया। तो बादी से फरमाया कि देखो क्या सूरज निकल आया। और बहुत सी रवायतों में है कि अल्लाह तबारक व तआला सुबह सादिक से लेकर सूरज निकलने तक मखलूक के लिए रिज़्क़ तक़सीम करता है, और वो लोग जो इस पूरे वक्त में गाफिल रहते हैं, सोए हुए रहते हैं, वो रिज़्क़ की बरकत से महरूम हो जाते हैं। इस हदीस से मालूम हुआ कि सुबह सादिक से लेकर सूरज निकलने तक रिज़्क़ की तक़सीम होती है। और नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम और सहाबाए कराम का तरीका ये था कि जब वो फजर की नमाज़ पढ़ लेते थे तो वह सूरज निकलने तक अपनी जगह पर बैठे ही रहते थे।
اور ذکر و اذکار میں لگے رہتے تھے۔ اس وقت ذکر الہی میں مصروف رہنے سے رزق میں برکت ہوتی ہے، اور بہت سارے نوجوان رات بھر فیس بک، ٹویٹر، یوٹیوب پر لگے رہتے ہیں اور ان کی صبح کی نماز بھی قضا ہو جاتی ہے، اور یہ لوگ دوپہر تک سوئے ہوئے رہتے ہیں، اور ان کے گھر میں کوئی ایسا فرد بھی نہیں ہوتا جو ان کو ایسا کرنے سے روکے۔ ہم آج کی اس ویڈیو میں آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ ایسے نوجوانوں کے بارے میں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا ارشاد فرمایا ہے، اور ان کی قسمت میں ایسا کرنے سے کیا کچھ لکھ دیا جاتا ہے، جو ایسے حالات کی لپیٹ میں آ چکے ہیں۔ اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ جو بھی انسان صبح کے وقت میں سویا رہتا ہے تو اس عمل کو اسلام نے سخت ناپسند قرار دیا ہے، اور دوپہر کے علاوہ کسی اور وقت میں مت سویا کرو، جسے قیلولہ کہا جاتا ہے، اور یہ پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت مبارکہ بھی ہے۔ قیلولہ وہ نہیں کہ انسان پیٹ بھر کھا کر سو جائے، بلکہ قیلولہ سے مراد وہ عمل ہے جس میں آپ نے کھایا یا نہیں، بس تھوڑی دیر کے لیے دوپہر کے وقت آرام کر لینا، تاکہ آپ کا جو دن باقی ہے وہ صحیح سلامت گزر جائے، اور دن کے باقی حصوں میں آپ اپنے کاموں کو اچھی طرح کر سکیں۔ اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے سنا کہ کھانا کھا کر فوراً نہ سویا کرو، کیونکہ ایسا کرنے سے انسان کے دل میں سختی آ جاتی ہے۔ اور آج کی تاریخ میں یہ بات اس حد تک گہرائی میں آ چکی ہے کہ یہاں پر ڈاکٹروں کا بھی یہی کہنا ہے کہ اگر انسان کھانا کھا کر فوراً سو جاتا ہے تو وہ دل کے عارضے میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ اور یہی بات آج سے 1400 سال پہلے ہمارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی تھی۔ دوستو، اب آتے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ارشاد کی طرف۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ جب ایک شخص حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور عرض کیا، یا علی، صبح سویرے جو شخص سویا رہتا ہے اس کی قسمت میں کیا لکھ دیا جاتا ہے؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ اے اللہ کے بندے، میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے سنا ہے کہ جو بھی شخص صبح کے وقت سویا رہتا ہے اور اس کی فجر کی نماز بھی قضا ہو جاتی ہے، یا پھر وہ فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد سو جاتا ہے، تو جب فرشتے آسمانوں سے ان کے مقدر کا رزق لے کر آتے ہیں اور انسانوں میں رزق بانٹنے لگتے ہیں، تو جب کسی انسان کو سویا ہوا دیکھتے ہیں تو ان کے حصے کا رزق فرشتے اپنے ساتھ لے کر آسمانوں کی طرف چلے جاتے ہیں، اور جب وہ بندہ اپنے نیند سے بیدار ہو جاتا ہے تو ایسے لوگ اپنی رزق کی تنگی کی شکایت کرتے رہتے ہیں۔ کبھی آپ ان لوگوں سے جو رزق کی تنگی کی شکایت کرتے رہتے ہیں، ان سے جب آپ یہ پوچھیں گے کہ تم لوگ صبح کو کب اٹھتے ہو، تو ان سب کا جواب یہی ہوگا کہ صبح سویرے تو ہماری آنکھ ہی نہیں کھلتی ہے، صبح اٹھنا بہت مشکل لگتا ہے۔ لہٰذا یہی وجہ ہے کہ ایسے لوگوں پر رزق تنگ کر دیا جاتا ہے، اور ہماری آپ سے یہ گزارش ہے کہ آپ صبح سویرے اٹھ کر فجر کی نماز ادا کریں، اور اس کے بعد قرآن پاک کی تلاوت کریں، پھر اس کے بعد اپنے دن کا شروعات کریں، تو پھر آپ دیکھیں گے کہ آپ کا دن کیسے سکون کے ساتھ گزرتا ہے۔ تو آپ کے دن میں برکت بھی ہوگی اور رزق میں بھی برکت ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں مکمل دین کی سمجھ عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو دوستو، آج اتنا ہی۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی تو ہمارے ویڈیو کو لائک اور اپنے تمام دوستوں میں شیئر ضرور کر دیں، اور آنے والے نئی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی میں بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔